बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद मोहसिन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन कराम, आज हम आपके सामने तारीख़ का वो मुनफरिद वाक़या बयान करेंगे कि जब बेटा कुर्बान होने के लिए तैयार हो गया, और इसके साथ ही हम आपके सामने ये भी बयान करेंगे कि यौम तरविया, यौम अरफा और यौम नहर से क्या मुराद है। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, ये 8 ज़िलहिज्जा की रात थी जब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे। अचानक ख्वाब में क्या देखते हैं कि अपने ही हाथ से अपने प्यारे बेटे हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर रहे हैं। 8 ज़िलहिज्जा के दिन जब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आँख खुली तो ये पूरा दिन इसी कैफियत में गुजरा कि हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये सोचते रहे कि क्या ये ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से वही की सूरत में है या फिर ये ख्वाब एक महज एक ख्याल है। पूरा दिन इसी शक की कैफियत में गुजरा, इसीलिए रिवायात में इसको यौम तरविया यानी शक का दिन कहा जाता है। इसके बाद 9वीं ज़ुल्हिज्जा की रात थी। 9वीं ज़ुल्हिज्जा की रात जब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम महव इस्तराहत हुए तो इस रात सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फिर से वही ख्वाब देखा। ख्वाब में वही कुछ देखा कि अपने हाथ से अपने बेटे हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह कर रहे हैं। दूसरे दिन 9 ज़ुल्हिज्जा के दिन सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये जान चुके थे कि यकीनन ये ख्वाब महज ख्याल नहीं बल्कि ये ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है, और सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस बात को पहचान गए कि अल्लाह ताला के इस हुक्म को मैंने पूरा करना है। नाज़रीन कराम, इसीलिए 9 ज़िलहिज्जा के दिन को यौम अरफा यानी पहचान और मार्फत के दिन कहा जाता है। चूँकि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस दिन सब पहचान गए थे, इसलिए इसको यौम अरफा यानी इरफान और पहचान का दिन कहा जाता है। ये पूरा दिन सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसी तैयारी में गुजारा कि किस तरीके से सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान किया जाए। फिर तीसरी रात 10 ज़ुल्हिज्जा की रात थी जब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोए। तीसरी रात फिर आपने वही ख्वाब देखा। सुबह जब उठे तो ये 10 ज़िलहिज्जा का दिन था। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की तरफ गए और फरमाने लगे कि बेटा, एक छुरी और एक रस्सी उठाओ, इसलिए कि हमने जंगल में जाकर कुछ लकड़ियाँ लानी हैं। सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपने बाप हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ताबेदारी में सर झुकाया और फ़ौरन एक रस्सी और एक तेज़ छुरी लेकर हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हो गए। अब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर मीना की तरफ चले गए और एक पत्थर के पास जाकर हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपना पूरा ख्वाब सुना दिया। हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जब अपने वालिद गिरामी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये ख्वाब सुना तो अर्ज़ करने लगे कि अब्बा जान, अगर वाकई ये अल्लाह ताला का हुक्म है तो आप इसको कर गुजरिए। अगर अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे फर्मा बरदार लोगों में से पाएंगे। इसके बाद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम को प्यार किया और साथ अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि या अल्लाह, तेरा शुक्र है कि तूने मुझे किस कदर जो है वो ताबेदार और फर्मा बरदार बेटा अता फरमाया। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम को जब ज़बह करने लगे तो सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि अब्बा जान, मेरी कुछ शराइत हैं, ये पूरी कर दीजिए। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेटे आप बयान करें। तो सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, अब्बा जान, मेरी गुजारिशात ये हैं कि जब आप मुझे ज़बह करें तो मेरे हाथ और पाँव को अच्छी तरह से बांध दें और अपने कपड़े समेट कर बैठें ताकि मेरे खून के छींटे से आपके कपड़े जो है वो खून आलूद ना हों। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुनते रहे। सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने दूसरी गुजारिश की कि अब्बा जान, आप मुझे छुरी के एक ही वार से ज़बह कर दें ताकि मैं एक ही वार में अल्लाह ताला की बारगाह में अल्लाह ताला की राह में कुर्बान हो जाऊँ। तीसरी शर्त आपने यानी सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद गिरामी हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सामने ये पेश की कि जब आप मुझे अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दें उस वक़्त मेरा कुर्ता मेरी वालिदा यानी हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में पेश कर दें ताकि वो इससे सकून और राहत महसूस कर सके।
سیدنا ابراہیم علیہ السلام یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور اپنے فرما بردار بیٹے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی پیشانی پر بوسہ دیا اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لٹا دیا۔ اب حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام ذبح ہونے کے لیے تیار تھے اور حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ان کی گردن پر چھری رکھ دی۔ اس کے بعد سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے جیسے ہی چھری چلائی سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیب سے آواز آئی کہ یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، اے ابراہیم آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا۔ اور اسی کیفیت کے عالم میں جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری رکھی تو کائنات کی تمام مخلوقات اس منظر کو دیکھ کر حیران اور پریشان تھی کہ آج ایک باپ اپنے بیٹے کو محض اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کرنے والا ہے۔ عالم ملائکہ میں ایک عظیم شور بپا تھا اور سارے یہ دیکھ کر حیران ہو رہے تھے کہ آج کائنات کا ایک انوکھا منظر پیش ہونے والا ہے کہ جب بیٹا خود قربانی کے لیے تیار ہے، اور وہ بھی صرف محض اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور اپنے باپ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی فرما برداری میں۔ جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی گردن مبارک پر چھری چلائی تو عالم ملائکہ میں ایک عظیم شور بپا ہوا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پکار کر کہا اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اس پر سیدنا اسماعیل علیہ السلام جن کی گردن مبارک چھری کے نیچے تھی فرمانے لگے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اللہ اکبر وللہ الحمد۔ محترم ناظرین کرام، یہ مقدس کلمات اور پاکیزہ کلمات یہ وہی کلمات ہیں جن کو آج تک امت مسلمہ یاد کرتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کلمات کو ہمیشہ کے لیے مسلمانوں میں رائج کر دیا۔ اور جب بھی عید الاضحیٰ کا دن آتا ہے تو بے شک کوئی قربانی کرتا ہے یا نہیں کرتا، ان کلمات کو ضرور دہراتا ہے۔ معزز سامعین کرام، جب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر جب چھری چلانے لگے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ حکم فرمایا کہ جبرائیل جلدی جنت پہنچو اور وہاں سے ایک جنتی مینڈا لے کر اس مقام پر پہنچو جہاں سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو ان کے والد گرامی حضرت ابراہیم علیہ السلام ذبح کر رہے ہیں، اور وہاں سے اسماعیل علیہ السلام کو بحفاظت چھری کے نیچے سے نکال کر وہاں پر دمبے کو لٹا دو تاکہ وہاں سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی جگہ دمبا ذبح ہو سکے۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایسا ہی کیا، اور جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام قربانی کر چکے، انہوں نے جب دیکھا تو ان کے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام بحفاظت ان کے پاس کھڑے تھے، اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک جنتی مینڈا کی قربانی ہو چکی تھی۔ معزز ناظرین کرام، تاریخ کی روایات میں یہاں تک آیا ہے کہ جو دمبا حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے لے کر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے سامنے حاضر ہوئے تھے، وہ دمبا وہی دمبا تھا جو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کیا تھا۔ معزز ناظرین کرام، آج کے لیے اتنا ہی۔ تاریخ کے سفر میں ہمارے ساتھ رہنے کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بآسانی اور بر وقت پہنچ سکے۔ ناظرین کرام، بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔